आप बंद हो गए? नहीं नहीं खोलो खोलो चले। सलात व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, सलात व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। ये देखो मेरे प्यारे महबूब नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के मस्जिद नबी की सैन की ये छतरियाँ देखो अब ये बंद हो रहे हैं। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह अल अज़ीम, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह अल अज़ीम। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदं मा हुवा अहलुहु, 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 जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदं मा हुवा अहलुहु। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे सोने नबी के प्यारे नबी के प्यारे मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के सेन के छतरियाँ अभी बंद हो रहे हैं। सुभान अल्लाह, अभी असर का नमाज होने के बाद अब मगरिब की नमाज का टाइम करीब है जिसके बिना पर ये बंद किए जा रहे हैं। सुभान अल्लाह, इतना खूबसूरत मंज़र, या अल्लाह अपनी हर महबूब की उम्मती को नसीब कर दे देखना, या अल्लाह हर महबूब को देखना नसीब कर दे, या अल्लाह हमारे सोने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम उम्मतों को ये सब नज़ारे देखने की देखना नसीब कर दे, या अल्लाह अपने हबीब के उम्मत पर करम फरमा मग़फ़िरत फरमा, या अल्लाह अपनी प्यारे महबूब की उम्मत पर करम फरमा रहम फरमा। अब ये वाले छतरियाँ सारे बंद हो गए, अभी वो वाले सामने वाले जो है ना वो भी बंद किए जा रहे, वो है ना लेडीज़ वाली साइड है वो। इसका वीडियो मैं नहीं भर रहा, मुझे समझ नहीं आया था, मैं समझा मर्दों का, लेकिन बाद में पता चला ये लेडीज़ वाला साइड है, इसलिए वो वीडियो में दिखाऊंगा नहीं, बस ऐसे ज़्यारत के तौर पर आप देख लें। अल्लाह तबारक व ताला करम फरमाए, प्यारे हबीब आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदके तुफेले, या अल्लाह हमारे महबूब के तमाम उम्मतियों को बार बार हाज़िरी की नसीब अता फरमा, या रसूल अल्लाह शफात फरमा अपनी प्यारे उम्मत पर करम फरमा। या रसूल अल्लाह, आपका उम्मत मुश्ताक है आपके प्यारे मस्जिद नबी में नमाज़ पढ़ने के लिए, आप पर दुरूद व सलाम पढ़ने के लिए, या रसूल अल्लाह करम फरमा, मेहरबानी फरमा, तमाम उम्मत को ये सफ़र नसीब फरमा। या अल्लाह अपने हबीब के सदके अपने प्यारे महबूब के सदके मौलाए करीम हमारे सोने नबी के सदके मौलाए करीम तमाम दोस्तों को तमाम महबूब सरसम की उम्मत को ये नसीब फरमा सफ़र मक्का मुकर्रमा की और मदीना मुनव्वरा की, ये सफ़र मुबारक नसीब फरमा। या अल्लाह अपने हबीब के सदके करम फरमा हम सब पर। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदं मा हुवा अहलुहु। अभी मैं आया था तो गेट नंबर 18 बाब उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हा बंद था, तो पहले मैंने इसी ही गेट का वीडियो बनाया था जो कि बंद था। अभी मैं यहाँ वीडियो बना रहा था कि मेरा नज़र ओझल हो गया दूसरे साइड पर छतरियों की तरफ गया तो ये गेट मुबारक खुल गया। अब इस गेट से मैं दाखिल हो रहा हूँ अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारे मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में।
یہ ہے گیٹ نمبر 18 باب عمر بن خطاب. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ ہے گیٹ ابھی کھل گیا, پہلے تھا بند. یہ ایک سائیڈ ہے گیٹ کا, یہ گیٹ کا دوسرا سائیڈ ہے. ابھی یہ دوبارہ آ گیا میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر. یہ اپنے ان پیاروں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ جو میرے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی دیکھ کر درود شریف پڑھتے رہیں اور دعا کرتے رہیں, اللہ تبارک و تعالی انہیں یہ سفر مبارک نصیب میں لکھ دے, عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم گیٹ نمبر 18. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ والی سائڈ سے میں اندر داخل ہو گیا ہوں. اللہ تبارک و تعالی میری حاضری قبول مقبول فرمائے. ویڈیو بنانے کا مقصد ہے آپ سب کو زیارت کرنا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیارے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. اسی طرح مختلف ویڈیوز میں مختلف سائڈوں سے بناتا رہتا ہوں, اس کا وجہ یہ ہے, اس کا مقصد صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس پیارے مسجد سونا مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں کو دکھانے کے لیے ہے کہ دیکھو ہمارے سونے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کتنا سونا خوبصورت مسجد ہے. اور دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تمام امت اسلامیہ تمام امت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ سفر مبارک فرمائے. اللہ تبارک و تعالی سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں کو عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بار بار آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جز اللہ ونا محمد ما هو اهله اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہمارا کتاب ہے قرآن شریف. سبحان اللہ, ہمارے پیارے رب کا کلام قرآن مجید ہے. اس کو جس نے پڑھا, جس نے اس پر عمل کیا وہ کامیاب ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر اور اس کلام الہی پر عمل کرنا باعث دنیا اور آخرت میں نجات کا ہے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. ابھی آیا تھا میں اندر باب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے اندر آ گیا مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم.